आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामाईन ग्रामी, मैं इमदाद हुसैन हाशमी झंडीर फराम जलालपुर पीरवाला ज़िला मुल्तान सूबा पंजाब से आपसे मुखातिब हूँ। बुनियादी तौर पर मैं एक आमिल हूँ। मैं आज आपके लिए जिस वीडियो का मैं रिव्यू लाया हूँ वो है 4 बुर्ज असद, सुंबला, मिजान और अकरब। कैसा रहेगा इनका 20 जनवरी ता 31 जनवरी 2024 2026। मैं मादरत के साथ कहता हूं कि मेरे दिमाग पर 2025 छाया है। कभी मैं प्रेडिक्शन 2026 की देता हूं तो कह देता हूं 2025, तो आप मुझे माफ फरमाना, वो 2026 की ही वीडियो टोटल होंगी। तो हम इन 4 बुर्जों के 12 खाने देखेंगे। कौन से जो हम ज़ैचा बनाते हैं, ये 2024 का ज़ैचा हम बनाते हैं और इसके 12 खाने होते हैं। पूरा अगर कोई इंडस्ट्रियलिस्ट है, कैपिटलिस्ट है, कोई अपने फ्यूचर को देखकर चलने वाला है, जिनका अप टू डेट रोजाना का कारोबार है, तो वो ये ज़ैचा बनवाए ताकि उसे पता चले कि उसके साथ क्या हैपन होने वाला है। जो 12 खाने होते हैं एक ज़ैचे के, तो वो हम जो देखते हैं वो इस तरह देखते हैं। ये 12 खाने हैं और इस 12 खाने का जो क्रिटिकल अप्रिसिएशन है, पहले शख्सियत है पहले खाने में, दूसरे में दौलत है, ज़राए आमदनी, शख्सियत, ज़राए आमदनी, दौलत, अजीज रिश्तेदार, ससुराल रिश्तेदार, बहन भाई, हादसा सफर में, अंदरून हो गया सफर होता है उसमें हादसा, फिर खानदान, जायदाद, सवारी, ज़राअत, मकान, प्लॉट, फिर देखते हैं मर्द, मुलाजमती, तरक्की, अफसरान बाला, हकाम बाला, फिर मियाँ बीवी, शादी, निकाह, मंगनी, औलाद, मोहब्बत, किस्मत, प्राइज बॉन्ड, लॉटरी, जिंदगी, मौत, इंश्योरेंस, क्लेम, विरासत, जायदाद के मामलात, बैरून मुल्क सफ़र, हज, ज़ियारत, माँ की सेहत, आला तलीम, मुकाबले का इम्तिहान, कारोबार, मार्केट वैल्यू, दोस्तों, अहबाब, ख्वाहिशात दिल, कारोबारी फ़ायदे और खुफिया दुश्मन, इमिग्रेशन के मसाइल, शहर, जादू, नजरात, माजी के केस और इमिग्रेशन के मसाइल, ये देखते हैं। तो चलिए चलते हैं, देखते हैं सबसे पहले बुर्ज असद के कि ये इसके ये 12 खानों में कहाँ नुकसान है और कहाँ फायदा। तो चलिए चलते हैं असद में। तो असद बुर्ज वालों, आपकी शख्सियत, हैसियत दरमियाना रहेगी। आप अगर दोस्तों में जाओगे तो इज्जत मकाम पाओगे, लेकिन फिर भी आपने एहतियात करना है अपने कौल, फैल, तहरीर, तकरीर में। अगर दुश्मनों की जगह गए और नापसंदीदा जगहों पर गए तो आपकी बेइज्जती होगी। इसलिए आप अपनी शख्सियत के बारे में इस 10 दिनों में बहुत एहतियात करें। आपके ज़राए आमदनी बढ़ेंगे, दौलत की आमद है, मुख्तलिफ ज़राए से आपको दौलत आएगी और आपके दोस्त अहबाब आपका साथ देंगे। माजी में अगर आपने कोई माल खरीद रखा है उसको बेचोगे तो आपको बड़ा फ़ायदा होगा, ख्वाहिशात दिल पूरी होंगी और आपका दोस्त आपके शाना बशाना यकमुश्त इत्तेफाक के साथ खड़े रहेंगे। आपके ज़राए आमदनी बढ़ेंगे, लेकिन हासनों से एहतियात करना, वो आपकी दौलत चुराने या उसमें कोई नुकसान डालने की कोशिश करेंगे। आपके अंदरून मुल्क सफ़र मियाना रहेंगे, गाड़ी देखकर चलो तो हादसा नहीं होगा। अगर तेज चलाई तो फिर आप असद बुर्ज वालों आपके 10 दिनों में हादसा हो सकता है। कारोबार आपका दरमियाना रहेगा, देखकर चलो, कारोबार मियाना हैसियत है इसमें, कारोबार देखकर चलो, मार्केट वैल्यू से चलो और अप टू डेट जैसे कारोबार है उसमें चलो। निगाह जरूर कारोबार में रखो, मेहनत करो, नया कारोबार करो, जारी कारोबार में सरमाया लगा तो ओपन वैल्यू फॉर यू टू डेट के राइज यूर बिजनेस। इसके बाद आपके खानदान, जायदाद, सवारी, ज़राअत, मकान, प्लाट बहुत अच्छा रहेगा। मकान प्लाट की खरीदारी कर सकते हो, किराए के मकान से ज़ाती घर में आ सकते हो, आप कोई नई सवारी खरीद सकते हो। अगर आपकी कुछ सवारी चोरी होगी तो बाजियाब हो सकती है। बैरून मुल्क जाने के रास्ते खुले हैं। बोल कर कमाने वाले यूट्यूबर, जाकिर और लेक्चरर ये बहुत पैसा कमाते नजर आते हैं। बैरून मुल्क जाने के रास्ते बिल्कुल खुले हैं। इसके अलावा आला तलीम और मुकाबले का इम्तिहान देने वाले लड़के भी सफल हो रहे हैं। और आप कि औलाद का खाना असद बुर्ज वालों, जच्चा बच्चा ये महफूज नहीं है। ये 10 दिन एहतियात करें। हामला खवातीन के हमल गिर सकते हैं। जवान औलाद के मसाल, जाब, मंगनी, शादी, सादात बन सकते हैं। मोहब्बत टूट सकती है, किस्मत फूट सकती है, मंगनी टूट सकती है। दोस्त असद बुर्ज वाले बहुत अच्छे लोग होते हो तो अपने कौल, फैल, तहरीर, तकरीर में इन मामलात में बहुत एहतियात करना।
اور زندگی پر موت کے بادل منڈلا سکتے ہیں، اس لیے گاڑی وغیرہ یہ وغیرہ زندگی کے بارے میں کچھ سٹھا جو اندازہ کا کام نہیں کرنا، کسی لڑائی جھگڑے میں آپ نے نہیں جانا۔ اس کے علاوہ آپ بے گناہ قید ہو سکتے ہیں، FIR آپ کے خلاف آ سکتی ہے، اور اس کے علاوہ آپ کی کوئی مالی دھوکہ ہو سکتا ہے، اس لیے کوئی آپ کا مالی دھوکہ نہ کرے تو کسی پر مالی اعتبار نہ کرنا۔ کاروباری معاہدات بھی آپ کے ٹوٹ سکتے ہیں۔ بیمار ہو تو صحت ملے گی، ملازمتی ترقی ملے گی، اگر آپ سرکاری نوکری چاہتے ہیں تو 10 دنوں میں ملے گی۔ حکام بالا افسران بالا آپ کے کام سے خوش ہیں، میاں بیوی کے درمیان تعلقات درست رہیں گے۔ دوسری جو جن کی شادیاں تاحال نہیں ان کی شادی ہوں گی، دوسری شادی والے بھی کامیاب نظر آتے ہیں۔ سیاسی سماجی اقتصادی سفروں میں بھی آپ کو کامیابی ہے۔ خفیہ دشمن آپ سے دفع رہیں گے، آپ سے معافی مانگیں گے تو اسد برج والے معاف کر دینا۔ امیگریشن کے مسائل حل ہوں گے، مالی کے کیس جو ری اوپن تھے وہ اب بند ہو جائیں گے۔ اگر اس دوران کوئی مسئلہ ہو تو 27 سے لے کر 29 کے درمیان شرف قمر لگا ہوگا تو آپ ان کو سلجھا سکتے ہیں۔ تو یہ تھی پریڈکشن اسد برج کی 20 جنوری تھا، 31 جنوری 31 جنوری 2024۔ تو چلیے چلتے اب ہم برج سنبلہ کی طرف۔ تو سنبلہ برج والوں، آپ کی شخصیت حیثیت اجاگر رہے گی، لوگ آپ کے گرویدہ عاشق دیوانے ہوں گے، آپ کی شخصیت کی مکان کی کشش لوگوں پر وہ اثر چھوڑے گی کہ آپ کے رخ کام اگر لوگوں کے درمیان ہیں تو آپ آرام سے ان کو نکال سکتے ہو۔ سنبلہ برج والوں 10 جنوری تا 20 جنوری تا 31 جنوری 2024 آپ کا کاروبار ہائی لیول پر رہے گا۔ آپ کے کاروبار میں جاری کاروبار میں سرمایہ لگاؤ، نیا کاروبار کرو، یا کاروبار کے بارے میں جو کال فیل تحریر تقریر اس میں زور سے جو ہے نا جو بھی کام کرو گے تو آپ کا کاروبار انشاءاللہ تعالی اپ رہے گا، اس میں آپ کو فائدے ملتے نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ سنبلہ برج والوں، آپ کے دولت وہ بھی آپ کے پاس آتی نظر آتی ہے، لیکن دشمنوں سے ہوشیار ہو، آپ کو چھوٹا سمجھ کر وہ آپ کی چوری یا کوئی آپ کو کھانچا لگانے کی کوشش کریں گے۔ بیرون ملک جانے کے راستے آپ کے کھلے ہیں، ماں کی صحت درست ہوگی، قانونی الجھنیں آپ کی سلجھ جائیں گی۔ اعلیٰ ترین مقابلے کا امتحان دینے والے لڑکے بھی پاس ہو سکتے ہیں، وہ جنہوں نے اسکالرشپ کے لیے اپلائی کیا ہے وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ کامیاب ہوتے نظر آتے ہیں۔ سنبلہ برج والوں، آپ کے اندرون ملک سیاسی سماجی اقتصادی سفروں میں کامیابی، آپ کے حادثے کا کوئی خطرہ نہیں، گاڑی آپ احتیاط سے پھر بھی چلانا، زندگی پر شاید موت کے بادل ہٹ جائیں گے۔ آپ کے یہ انشورنس کے مقدمات بھی آپ کے حق ہوں گے، وراثت کے مقدمات بھی آپ کے حق میں، اگر بے گناہ قید ہیں کوئی FIR ہے تو وہ آپ کے ساتھ لیٹ آؤٹ ہو جائے گی، آپ کے لیٹ آؤٹ ہو جائے گی یعنی ختم ہو جائے گی۔ تو سنبلہ برج والوں، آپ کے اگر کے ساتھ کوئی مالی دھوکہ ہوا تھا تو وہ آپ کا مالی دھوکہ جو تھا وہ وصول ہوگی، آپ کی رقم قرضے کی وصولی جائے گی، وہ بھی آپ کو آسان نظر آتی ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ کے خاندان میں شیطان لوگوں کی آمد ہے، وہ آپ کے خاندان کو پھلنے نہیں دیں گے بلکہ سکیڑ کر رکھ دیں گے، اور خاندان میں فسادات تنازعات سار اٹھائیں گے۔ شیطان لوگوں کو جب آمد ہو تو آپ ان کو سمجھ کر اس کے بعد ان کی بات پر آپ نے عمل نہیں کرنا، خاندان میں کسی تیسرے کی مداخلت کو بھی آپ نے انٹرفیئر نہیں ہونے دینا۔ اس کے علاوہ آپ کے میاں بیوی کے تعلقات لڑائی جھگڑوں کی طرف جا سکتے ہیں، اور نوبت طلاق تک جا سکتی ہے، نکاح ٹوٹ سکتے ہیں، منگنی ٹوٹ سکتے ہیں، جن کی شادیاں تاحال نہیں ہوئی وہ رک سکتے ہیں، اور جن کو دوسری شادی والے بھی ناکام ہو سکتے ہیں 10 دنوں میں۔ تو اس لیے شادی کا نکاح کا کوئی بھی معاملہ ہو یا شراکتی کاروبار کا معاملہ تو اپنی قول فعل تحریر تقریر میں احتیاط کرو، اور آپ کے خاندان جائیداد سواری زراعت مکان پلاٹ کا بھی کوئی مسئلہ ہو تو آپ جو ہے نا اس میں بہت احتیاط برتیں ورنہ نقصان ہوگا۔ زچہ بچہ کو کوئی خطرہ نہیں ہے، زچہ بچہ حمل برقرار رہے گا، بے اولاد کو اولاد ہوگی، جوان اولاد کی مثال جاب منگنی شادی حل ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اگر بیمار ہیں تو شفا ملے گی، ملازمت ترقی ملے گی، افسران بالا حکام بالا وہ آپ کے حق میں ہیں۔ تو اگر کوئی سرکاری نوکری یا تبادلہ چاہتے ہیں تو اس دوران آپ کو ملتا ہوا نظر آتا ہے، اور سرکاری نوکری میں ترقی بھی آپ کو ملتی نظر آتی ہے۔ دوست اب آپ ساتھ دیں گے، آپ کے کاروباری فائدے ملیں گے اور خواہشات دل پوری ہوں گی۔ خفیہ دشمن آپ کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، ان کا احتیاط کرو، کہیں آپ کے پورے خانوں کی جو برکت ہے وہ یہ خفیہ دشمن لے جائے، ان کی سازشیں آپ کو ناکام کر سکتی ہیں، اس لیے ان کی سازشوں سے بچنے کے لیے لیٹ ایٹ نائٹ گھر سے باہر نہ نکلا کرو، اور اس کے علاوہ ان کی سازشوں کو عقل سے سمجھو اور عقل سے ان کا جواب دو۔ امیگریشن کے مسائل آپ کے الجھ سکتے ہیں، اگر بیرون ملک ہو تو سازش آپ کو وطن واپس کیا جا سکتا ہے، سحر جادو کے اثرات آپ پر نمایاں نظر آتے ہیں، اور اس کے علاوہ اخراجات بڑھ جائیں گے، مالی کے کیس ری اوپن ہو کر آپ کے لیے بدنامی کا باعث بن سکتے ہیں۔ تو یہ سی پریڈکشن برج سنبلہ کی 20 جنوری تا 31 جنوری 2024۔ تو چلیے چلتے ہیں ہم اپنے تلا راشی میزان کی طرف۔ میزان برج والوں، میزان برج والوں، آپ کی شخصیت سے زیادہ اجاگر رہے گی، لوگ آپ کے گرویدہ عاشق دیوانے نظر آتے ہیں، اور آپ کی زندگی پر شاید موت کے بادل ہٹ جائیں گے، لیکن زندگی کے بارے میں کوئی احتیاط کرنا، کیس مقدمات بھی آپ کی طرف آ سکتے ہیں وہ بھی احتیاط کرنا، آپ کے مالی دھوکہ ہو سکتا ہے وہ بھی احتیاط کرنا، قرضہ کی وصولی ہے کہ یہ آپ کے لیے مشکل ہوگی، یہ احتیاط کرنا۔ آپ کے ذرائع آمدنی پھل پھول ہیں، پیسے کی آپ کے پاس آمد ہی آمد ہے انشاءاللہ تعالیٰ، میاں بیوی کے تعلقات بھی درست رہیں گے، اگر لڑائی ہے جھگڑا ہے نوبت طلاق تک راضی نامہ ہوگا، شراکتی کاروباری معاہدات طے ہوں گی، اور شراکتی کاروباری معاہدات میں آپ کو فائدہ ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ جن کی شادیاں نہیں ان کی شادیاں ہو جائیں گی، دوسری شادی والے بھی کامیاب نظر آتے ہیں۔ خبردار، آپ کے حادثے میں خطرہ ہے،
میدان برج والوں 20 जनवरी से 31 जनवरी के दरमियान गाड़ी एहतियात से चलाएं। अपने अजीज रिश्तेदार ससुराल रिश्तेदार नाक में दम कर देंगे, तो इसलिए उनसे भी हद फासला नहीं। आप बीमार हो सकते हो और आप मुलाजमती तरक्की रोक सकती है। इस दौरान सरकारी नौकरी लेना मुश्किल है। फलाने वाला हकाम वाला आपके काम से नाराज हैं, इसलिए अपने फ़राइज़ मनसबी पर तवज्जो दो, अपने काम से काम रखो। आपके ख़ानदान फले फूलेगा, इसमें नए लोगों की आमद है। आप अगर कोई सवारी खरीदना चाहते हैं तो खरीद सकते हैं। अगर कोई सवारी चोरी होगी तो बाजियाब हो सकती है। ज़मीन जायदाद की खरीद फरोख्त बहुत अच्छी है। अब आप जो है ना किराए के मकान से अपने घर में आ सकते हो। बच्चा को कोई ख़तरा नहीं, हामला ख़वातीन को भी कोई ख़तरा नहीं। बे औलाद को औलाद होगी, जवान औलाद के मसाइल, जॉब मंगनी शादी हल होंगे और किस्मत बुलंद रहेगी और मंगनी हो सकती है। मोहब्बत भी आपका साथ दे रही है। बैरून मुल्क जाने के रास्ते खुले हैं। माँ की सेहत दुरुस्त होगी। आला तरीन मुकाबले का इम्तहान देने वाले लड़के कामयाब हो सकते हैं। खुफिया दुश्मन दफा होंगे, उनके इमिग्रेशन के मसाइल हल होंगे और आपके जादू के असरात ख़त्म होंगे और आपके मादी के जो केस हैं, जो बदनामी का बैद, वो भी बंद हो जाएंगे। कारोबार दरमियाना रहेगा और इसमें एहतियात करें, लेकिन 27 से 29 तक कारोबारी फैसले ठोक कर करें। दोस्तों अहबाब आपका साथ ना देंगे, धोखा दे रहे हैं दोस्तों पर कड़ी नजर रखो। और इसके अलावा आपकी ख्वाहिशात दिल पूरी ना होंगी। माली में अगर आपने कोई सामान लेकर रखा तो वो आपको नुकसान देता हुआ नजर आता है। तो चलिए चलते हैं बुर्ज अकरब की तरफ कि कैसा रहेगा बुर्ज अकरब वालों का 20 जनवरी से 31 जनवरी 2024। तो बुर्ज अकरब वालों, आपकी शख्सियत उजागर रहेगी। आपके लोग गर्विदा आशिक दीवाने नजर आते हैं। अगर बीमार हैं तो शफा मिलेगी, मुलाजमती तरक्की मिलेगी। सरकारी नौकरी लेना चाहते हैं या तबादला करना चाहते हैं तो मिलता नजर आता है। अफरान बाला काम बाला आपके काम से खुश हैं। आपकी दौलत का नुकसान हो सकता है, चोरी हो सकती है, डाका लग सकता है, ज़राए आमदनी मुतासर हो सकते हैं। आपकी औलाद का खाना बहुत खराबी में जा रहा है, इसलिए औलाद के बारे में भी एहतियात करें। हामला ख़वातीन भी एहतियात करें। जवान औलाद के मसाइल, जॉब मंगनी शादी, ये हाल होते हुए नजर नहीं आते और आपकी मंगनी टूट सकती है, किस्मत फूट सकती है और आपकी जो है ना मोहब्बत आपसे रूठ सकती है। लेकिन अजीज रिश्तेदार ससुराल आपका साथ देंगे। अंदरून वो समाजिक सफर में कामयाबी और आपके हादसे का खतरा नहीं है। आपका ख़ानदान फले फूलेगा। ख़ानदान में नए लोगों की आमद है। ज़मीन जायदाद की खरीद फरोख्त आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है इन 4 दिनों में। और किराए के घर से आप ज़ाती घर में आ सकते हैं। मियाँ बीवी के ताल्लुकात दरमियान रहेंगे और खुफिया दुश्मन भी आपके पीछे लगे रहेंगे, लेकिन कामयाब नहीं होंगे। अगर आपने गफलत की तो वो कामयाब हो जाएंगे। बैरून मुल्क भी जाने के रास्ते आपके खुले हैं और बैरून मुल्क आने के रास्ते भी आपके खुले हैं और इमिग्रेशन के मसाइल भी हल होते नजर आते हैं। मादी के केस रिओपन होकर जो बदनामी का बहस बांध रहे थे वो भी खत्म होंगे। अखराजात कंट्रोल होंगे। आपके जिंदगी पर चाहे मौत के बादल हट जाएंगे। खानदान अपना माली माहिदा तय पाएंगे। डूबी रकम वापस होगी। कर्जा की वसूली अदायगी आसान होगी। दोस्त अब आप साथ और देंगे। ख्वाहिशात पूरी होंगी। कारोबारी फायदे मिलेंगे। बैरून मुल्क जाने के रास्ते खुले हैं। इमिग्रेशन के मसाइल भी आपके लिए खुले हैं। इमिग्रेशन के मसाइल भी आपके लिए बहुत अच्छे हैं। माँ की सेहत दुरुस्त होगी। कानूनी पेचीदगियाँ ख़त्म होंगी और मुकाबला के इम्तिहान और आला तालीम हासिल करने वाले लड़के कामयाब हैं। स्कॉलरशिप अप्लाई करने वाले भी कामयाब हैं। कारोबार आपका डाउन रहेगा। जो रियल कारोबार है, कारोबार में फैसला सोच समझ करें। निचले तबके पर नजर रखें, कहीं वो आपको नुकसान ना दे जाए। कोई कारोबारी कॉल फैल तहरीर तकरीर में एहतियात करें। कोई आपका हुनर चुरा कर, प्रोडक्ट चुरा कर किसी और को आपके कारोबारी राज ना दे, इस पर भी कड़ी नजर रखें। तो ये थी प्रोटेक्शन 20 जनवरी था 31 जनवरी 2024 बुर्ज अकरब की। तो हमने असद, सुंबला, मीज़ान और अकरब की प्रोटेक्शन दी 20 जनवरी तक 31 जनवरी 2024। तो आखिर में मैं आपको कहूंगा कि कोई चाहता है कि रिज्जत ना है तो सदका दे। दाल मूंगी, दाल मसरी, बाजरा, सूरजमुखी, चावल, टोटा मिलाकर थोड़ा चौंटी मकड़ों को डाल दिया करो। अगर कोई चाहता है कि वो हफ्तावार वज़ैफ़ पढ़ना चाहता है तो हफ्ते यागनी 1060 बार, या फता 409 मतलब सोमवार या लतीफ़ 129 बार, मंगल या काबिल 903 बार, बुध या मत आलू 541 बार, जुमेरात या रज़ा को 308 बार, जुम्मे या नूरो 256 बार पढ़ने से ये रिश्ते रुक जाएंगी। आखिर में मैं आपको दुआ दूंगा, या अल्लाह या रहमान आप किताबे कुल जान। या अल्लाह बीमार को शफा, मुसाफिर को मंजिल, बेरोजगार को रोजगार अता फरमा दे रसूल अल्लाह के सदके। या अल्लाह हासिद के हसद, दुश्मन की दुश्मनी और बद नजर से बचा दे रसूल अल्लाह के सदके। या अल्लाह हर मुसलमान के रिज़्क़, माल, औलाद, फसलात में बरकत अता फरमा दे रसूल अल्लाह के सदके। अल्लाहुम्मा आमीन सुम्मा आमीन व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।